सुनो समझो सीखो, सुनो समझो सीखो, सुन्नत सीरत इबादत मदीने की बातें, अच्छी बातें, सुनो समझो सीखो। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मदनी चैनल के नाज़रीन, प्यारे प्यारे बच्चों, नन्ही मुन्नी बच्चियों और यहाँ मौजूद प्यारे प्यारे बच्चों कैसे हैं आप? माशाअल्लाह, इन सब ने तो जवाब दिया बड़ा अच्छा सा। क्या जवाब दिया? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। इसका मतलब ये बनता है कि हर हाल में अल्लाह पाक का शुक्र है, हर हाल में अल्लाह पाक का शुक्र है। आप जो घरों पर हैं प्यारे बच्चों, प्रोग्राम शुरू हो चुका है सुनो समझो सीखो। तो अब तैयार हो जाएं अच्छी बातें सुनने, समझने और सीखने के लिए। तो पहली बात हमें ये पता चल गई कि जब पूछे कि कोई कि कैसे हैं आप, तो हमें क्या कहना चाहिए? ठीक है भाई, यहाँ कुछ बच्चे शायद नहीं कह रहे, तवज्जो नहीं दे रहे। भाई सबने तवज्जो देनी है, ठीक है। और ये कहना होता है। अभी यहाँ तो माशाल्लाह आपने थोड़ी प्रैक्टिस कर ली होगी तो बड़े अच्छे अंदाज से आवाज़ आ रही है, लेकिन जब कहीं ख़ानदान में किसी से मिल रहे होते हैं, कोई बात होती है, तो फिर आगे से वो पूछ लें, कोई बड़े अंकल कैसे हैं बेटा, तो हम आगे से क्या कर रहे होते हैं? कुछ बच्चे तो शर्मा जाते हैं। ये तो आप अभी बोल रहे हैं ना ज़ोरों शोर से। वहाँ जब प्रैक्टिकल लाइफ के अंदर ये सूरत हाल होती है तो वहाँ पर शर्मा जाएंगे, आगे से जवाब ही नहीं देंगे। तो ये तरीका नहीं है अच्छा, ठीक है। बड़ों का अदब करना चाहिए, अपनी जिसको कहना चाहिए लिमिट्स में रहना चाहिए, लेकिन जो बात करने की है वो अच्छे से करें। कोई पूछे बेटा नाम क्या है आपका, तो बाज़ बच्चों की आवाज़ ही नहीं निकलती, चार दफ़ा पूछ रहे होते हैं। तो नाम बताना है वो आप अच्छे से बताएं और मुस्कुराना चाहिए। कुछ बच्चे ऐसे देख रहे हैं, लग रहा है गुस्से में बैठे। बेटा गुस्से में तो नहीं है? चलें भाई, अब मुस्कुराहट आ गई है बोलने से, तो आपने मुस्कुराते भी रहना है और जो भी बात हो वो यहाँ पर भी आपने आवाज़ निकाल के करनी है, ठीक है जी। तो प्रोग्राम शुरू हो चुका है सुनो समझो सीखो। जो घरों पर बच्चे मौजूद हैं, आपने भी हमारे प्रोग्राम का हिस्सा बनना है और अच्छे अंदाज से आपने ये भी बताना है आप कैसे हैं, ठीक है भाई। ये भी आपसे कोई एक सवाल हो गया। और शुरू में हम शामिल करते हैं दुरूद पाक की फ़जीलत। और आज हम दुरूद पाक की फ़जीलत में शामिल ये करेंगे कि अल्लाह पाक के आखिरी नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि बेशक जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने मुझे ये खुशखबरी दी। जिब्राईल अलैहिस्सलाम पता है आपको? फरिश्तों के कौन है ये? फरिश्तों के भी ये सरदार हैं। तो हमारे प्यारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने मुझे खुशखबरी दी कि जो आप पर दुरूद पाक पढ़ता है, जो आप पर दुरूद पाक पढ़ता है, अल्लाह पाक उस पर रहमत भेजता है। जो नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर दुरूद पढ़ेगा, अल्लाह पाक उस पर क्या भेजता है? रहमत भेजता है। और फिर जिब्रील अलैहिस्सलाम ने जो खबरी दी उसका दूसरा पार्ट ये है कि जो आप अलैहिस्सलाम पर सलाम पढ़ता है, अल्लाह पाक उस पर सलामती भेजता है। सुभान अल्लाह। तो दो काम, दुरूद पढ़ेंगे तो क्या मिलेगी? रहमत मिलेगी, और सलाम पढ़ेंगे तो सलामती मिलेगी। अब हम मिलकर दुरूद और सलाम पढ़ेंगे, ठीक है भाई। कैसे पढ़ेंगे? जैसे अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह पढ़ते हैं ना, तो इसके अंदर दुरूद भी है और सलाम भी है। अस्सलातु मतलब दुरूद और वस्सलामु सलाम। तो अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, यानी ए अल्लाह के रसूल आप पर दुरूद हो और सलाम हो। तो इंशाअल्लाह हमें रहमतें भी मिलेंगी और सलामतियाँ भी मिलेंगी। तो दुरूद और सलाम पढ़ेंगे आका की ज़ात पर, और रहमतें और सलामतियाँ किसे मिलेंगी? हमें मिलेंगी। तो कोई मुश्किल भी हो ना, कोई परेशानी हो, कोई प्रॉब्लम हो, पेपर में बैठे और याद नहीं आ रहा, तो भी क्या वजीफ़ा है? दुरूद पाक पढ़ने लगे। लेकिन इसमें एक बात है कि पहले याद किया हो, ये नहीं कि याद करे नहीं और उसके बाद जब पेपर में बैठे हुए बोले भाई इन्होंने बताया था जब कुछ याद ना आए तो सलातो सलाम पढ़े। टीचर पूछे ये क्या हो गया बच्चे, क्या पढ़ रहे हो? बोले दुरूद सलाम पढ़ रहे ताकि याद आ जाए। तो पहले कुछ याद किया था कि नहीं किया था? बात समझ में आ रही है? पहले याद करें, फिर अगर ना याद आ रहा हो, भूल रहे हो, तो क्या पढ़े? हाँ, दुरूद और सलाम पढ़ें, ठीक है। और कोई प्रॉब्लम आ जाए, कोई मुश्किल आ जाए, साइकिल चला रहे थे पंचर हो गई, हो जाती पंचर, अब क्या करें? तो दुरूद और सलाम पढ़ना शुरू कर दे, ठीक है। और भी कोई भी प्रॉब्लम हो, घर में कोई प्रॉब्लम हो, हैं वालिद साहब को प्रॉब्लम हो, अम्मी को प्रॉब्लम हो, तो सबके लिए वजीफ़ा क्या है? दुरूद और
सलाम। ठीक है जी, अभी मिलकर पढ़ते हैं। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह। अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। वाला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। प्रोग्राम शुरू हो चुका है। समझो सीखो, प्रोग्राम शुरू हो चुका है। सुनो समझो सीखो। जी, तो प्यारे बच्चों तैयार हो जाइए अच्छी बातें सुनने समझने सीखने के लिए। और आज है 24 रजब। क्या तारीख है रजब की? 24 रजब। और आज भी एक अल्लाह के वली बड़े ज़बरदस्त आलिम दीन का उर्स होता है, उनके हवाले से हम बताएंगे। और उन्होंने एक किताब भी लिखी है बड़ी मशहूर, बुखारी शरीफ सुनिए नाम, हदीस की किताब। और उसके साथ एक और नाम भी होता है, सही बुखारी है, उसके अलावा मुस्लिम शरीफ। क्या नाम है? हाँ, ये भी हदीस की बड़ी मशहूर किताब है। तो जो ये मुस्लिम शरीफ जिन्होंने लिखी है ना हदीस की किताब, इनके जो मुसन्निफ हैं, जो राइटर हैं, उनके बारे में आज आपको हम कुछ बताएंगे कि आज उनका उर्स का दिन है। तो उनके लिए हमें इसाले सवाब भी करना चाहिए। और इसाले सवाब कैसे कर सकते हैं? एक बार सूरह फातिहा पढ़ें और 3 बार सूरह इखलास, उनको इसाले सवाब कर दें। दिल में नियत कर लें कि ये सवाब किससे पहुँचे? इमाम मुस्लिम, जिन्होंने लिखी है मुस्लिम शरीफ। ठीक है भाई, तो आप ये बता सकते हैं। और यही सवाल भी हो गया कि इमाम मुस्लिम की सबसे ज़्यादा मशहूर किताब का नाम बताइए, या इमाम मुस्लिम ने जो मशहूर तरीन किताब लिखी है उसे क्या कहा जाता है? या सही मुस्लिम कह ले, ठीक है, या मुस्लिम शरीफ कह ले, तो ये भी आप बता सकते हैं। और सबसे पहले तो हम सुनते हैं कलाम, है ना भाई? तो कलाम कौन सा सुना रहे हैं आज? उम्मीद है सरकार कदमों में बुलाएंगे। क्या माइक खुला हुआ आपका? माइक खोल के सुनाएंगे ना, सबको सुनाना है। चले भाई, बड़ी उम्मीद है सरकार कदमों में बुलाएंगे। चले भाई, तो हम आंखें बंद करके मदीने पहुंच जाएंगे। कितना आसान है ना। वैसे तो वीज़ा वगैरह सारी चीज़ें लगती है, अगर उसमें मुश्किल हो तो आंखें बंद करें और कहाँ पहुंच जाए? मदीने। गुंबद खजरा देखा है? ग्रीन कलर का गुंबद, तस्वीरों में देखा होगा ना। तो आंखें बंद करें और सोचे वो रहा गुंबद खजरा, वो उसी के नीचे सुनहरी जो है वो जालियाँ भी मौजूद हैं। तो तसव्वुर में वहाँ पहुँच जाएँ। बाकी बड़ी उम्मीद है सरकार कदमों में बुलाएंगे। चलते हैं कलाम की तरफ। सुनो समझो सीखो, सुनो समझो सीखो। सल्ले अला नबीना, पढ़िए सल्ले अला मुहम्मद, सल्ले अला शफीना, हम भी मदीने जाएंगे, आज नहीं तो कल सही आका हमें बुलाएंगे। आज नहीं तो कल सही, सल्ले अला नबीना, बड़ी उम्मीद है सरकार कदमों में बुलाएंगे। बड़ी उम्मीद है सरकार कदमों में बुलाएंगे। करम की जब नजर होगी मदीने, हम भी जाएंगे। अगर जाना
کے ماروں کا اگر جانا مدینے میں ہوا ہم غم کے ماروں کا مکینے گنبد خضرا کو حالے دل سنائے مکینے گنبد خضرا کو حالے دل سنائے قیامت تک جگائیں گے نا پھر منکر نکیر اس کو لحد میں وہ جسے اپنا رخ زیبا دکھائیں بڑی امید ہے سرکار قدموں میں بلائیں کرم کی جب نظر ہوگی مدینے ہم بھی جائیں ماشاء اللہ خوبصورت کلام ہم سن رہے تھے اور پروگرام آپ سب دیکھ رہے ہیں سنو سمجھو سیکھو. ابھی اچھے سے سیگمنٹس ہونے والے ہیں ٹیم اے اور ٹیم بی میں مقابلہ بھی ہوگا اور کچھ اچھی سی انفارمیشن بھی آج ملنے والی ہے. اور جن بزرگ کا عرس ہے ان کا نام کیا ہے آج؟ کیا نام ہے؟ صحیح بخاری. یہ نام ہے بزرگ کا نام ہے جی. توجہ کہاں ہے؟ سننے سمجھنے سیکھنے کے لیے ضروری ہے کہ سنیں بھی توجہ سے تو پھر سمجھ میں آئے گی. اگر سنیں گے نہیں تو پھر سمجھ میں کچھ نہیں آئے گی. ان بزرگ کا نام ہے مسلم. کیا نام ہے؟ ہاں. ویسے مسلم کسے کہتے ہیں؟ مسلمان کو. ہم سب کون ہیں؟ مسلمان ہیں. یعنی اگر سنگولر کہیں تو میں کیا ہوں؟ مسلم ہے نا بھائی. مسلم بھی کہہ سکتے ہیں, مسلمان بھی کہہ سکتے ہیں, لیکن ان کا نام ہی کیا تھا؟ مسلم. اور ان کی کنیت ہے ابو الحسین. کیا نام کنیت ہے؟ ابو الحسین. کیا کنیت ہے؟ ہاں ٹھیک ہے جی. ان کی کنیت ابو الحسین ہے اور والد صاحب کا نام ہے حجاج. کیا نام ہے؟ حجاج. اور ان کا تعلق تھا بنو قشیر خاندان سے. تھوڑا مشکل ہو جائے گا. بنو قشیر. ٹھیک ہے جی. اس خاندان سے اس کا تعلق تھا, اسی لیے آپ کو قشیری کہا جاتا ہے. چلے بھائی, تو ان کا نام کیا بن گیا؟ ابو الحسین مسلم بن حجاج قشیری رحمۃ اللہ تعالی علیہ. اب ان کے حوالے سے ہم آج بہت ساری باتیں بھی سنیں گے, تو ان کا نام بھی بتانا ہے پیارے بچوں. ٹھیک ہے جی, جو گھروں پر بچے موجود ہیں. اور آپ آگے بھی چلتے ہیں تو پہلا سیگمنٹ ہی ہم یہ شامل کرتے ہیں. کون سا کریں پہلا سیگمنٹ؟ اللہ کی نعمت ہے. اللہ کی نعمتیں شامل کریں بھائی. یہ کہہ رہے ہیں آج تو ہمارے پاس اللہ پاک کی نعمتیں سیگمنٹ ہی نہیں ہے. چلے بھائی, اب آ گئی ہمارے پاس کچھ کالز. آئیے کچھ کالز کو شامل کرتے ہیں جی. میرا نام شایان ہے. میں کراچی سے بات کر رہا ہوں. اللہ کا مہینہ سنو آ گیا رجب, رحمت قبولیت کا ابر چھا گیا ہے اب. رجب اللہ کا مہینہ, شعبان آقا کا مہینہ, رمضان امتیوں کا مہینہ ہے. ماشاء اللہ زبردست جی. نیکسٹ کال. میں ہوں غلام حیدر اتاری اور میں ہوں مدین اتاری. ہم دونوں بھائی ہیں توسا شریف سے. یہ شان تمہاری ہے آقا, تم عرش بری پر پہنچے ہو. ذیشان میرے بچے باتیں نہیں ہے سب لیکن ذیشان نبی ہے
رجب کا مہینہ ہے اور رجب کے مہینے میں ہی پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے معراج کا سفر بھی کیا تھا. تاریخ پتہ ہے کسی کو؟ 27. کیا تاریخ ہے؟ 27. تو ذرا یہ شعر بھی سن لیں, مل کے پڑھنا ہے. یہ شان تمہاری ہے آقا, تم عرش بری پر پہنچے ہو. یہ شان تمہاری ہے آقا, تم عرش بری پر پہنچے ہو. تم عرش بری پر پہنچے ہو. ذیشان نبی ہے سب لیکن معراج کا دولہا کوئی نہیں, واللہ کوئی نہیں ہے. ختم رسول مکی مدنی کونین میں تم سا کوئی نہیں, واللہ کوئی نہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. صحیح امام مسلم کا نہیں, سوال کیا کیا تھا ہم نے؟ کوئی بھی آپ بتا سکتے ہیں. صحیح مسلم جنہوں نے لکھی ان کا نام کیا ہے؟ امام مسلم کہیں گے نا ادب کے ساتھ, امام مسلم. اور یہ بھی بتا سکتے ہیں جو ہے صحیح مسلم کے مصنف کا نام کیا ہے؟ امام مسلم. اور امام مسلم نے جو کتاب لکھی اس کا نام کیا ہے؟ کیا نام ہے؟ ہاں, تو آپ کچھ بھی ہمیں بتا سکتے ہیں. میرا نام حریم کیا نام ہے ان کا؟ اور آپ کو اچھی بات بتاؤں گی. اچھی بات بتا رہی ہیں بھائی. درود بات پڑھتے نا پیارے آقا ہمارا درود سنتے ہیں. جب ہم پیارے آقا سلام پیچھے تو پیارے آقا ہمارا سلام کا جواب دیتے ہیں. السلام والسلام علیکہ یا رسول اللہ, صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. آمین. ماشاءاللہ, یہ ننھی منی سے ہماری حریم باجی ہیں, بڑے اچھے انداز سے کال کرتی ہیں. ہم درود پڑھتے ہیں تو آقا ہمارا درود سنتے ہیں, اور سلام پڑھتے ہیں تو آقا سلام کا جواب بھی ارشاد فرماتے ہیں. زبردست. جی نیکسٹ کال. میں ہوں فاطمہ تاریہ. کون ہے بھائی یہ؟ میں آج آپ کو یہ شعر سناؤں گی. وہ سرور کشور رسالت جو عرش پر جلوگر ہوئے تھے, نئے نرالے دروں کے سامان عرب کے مہمان کے لیے تھے. بہار ہے شادیاں مبارک, چمن کو آبادیاں مبارک. ملک فلک اپنی اپنی لین میں یہ گھر انادل کا بولتے تھے. وہاں فلک پر یہاں زمین میں رچی تھی شادی کی تھی دھوم میں. ادھر سے انوار ہنستے آتے, ادھر سے نفحات اٹھ رہے تھے. جزاک اللہ خیرا. آمین. ماشاءاللہ, چھوٹی سی فاطمہ باجی ہیں اور اتنے بڑے بڑے اشعار انہوں نے یاد کر لیے. زبردست, کیا بات ہے. اللہ پاک آپ کو شاد و باد رکھے, خوش رکھے. جی بھائی اور کال شامل کرنی ہے, آگے چلنا ہے؟ چلے بھائی آگے چلے. یہ دیکھیں یہ کیا ہے ہمارے پاس, اور اس کے ذریعے ہوگا آپ میں مقابلہ. اس میں موجود ہیں کچھ کیٹیگریز, وہ آپ آئیں گے وہ نکالیں گے اور پھر آپ سے ہوگا سوال. دیکھتے ہیں دیتا ہے کون جواب. جو جواب دے گا اسے کیا ملے گا؟ پوائنٹ ملے گا. ٹھیک ہے جی, چلتے ہیں باؤل ایکٹیویٹی کی طرف. سنو سمجھو سیکھو, سنو سمجھو سیکھو. جی باؤل ایکٹیویٹی, اس میں ہم کوشش کرتے ہیں سب کو شامل کرتے جائے. اور ٹیم اے سے وہ آ جائیں, آپ آ جائیں. ہاں آپ ہی کو بلا رہے تھے, آپ نے ہاتھ اٹھا لیا. مائک بھی لے لیں, سیدھے ہاتھ سے لے لیجئے گا. دینے والا بھی کون سے ہاتھ سے دے گا؟ سیدھے ہاتھ سے. اور آپ ادھر آ جائیں ہمارے پاس. کیا نام ہے آپ کا؟ سید ایان احمد. اب یہ مائک الٹے ہاتھ میں پکڑ لیں, الٹے ہاتھ میں پکڑ لیں. ہاں سیدھے ہاتھ سے یہ نکال لیں پرچی. ٹینشن میں لگ رہا ہے مجھے, پرچی مجھے ہی دیں گے. چلے اب یہ پڑھ کے بتائیں کیا لکھا ہے اس پہ. پتہ ہے؟ متفرق. کیا لکھا ہے؟ یعنی آپ سے کوئی اس سے بھی کیٹیگری سے کوشچن ہو سکتا ہے, کوئی اسپیسیفک کیٹیگری نہیں ہے. بتائیں گے جواب؟ آج کون سا آپ نے ویڈیو ریویو میں کس مینڈک کے بارے میں سنا ہے؟ کیا نام تھا اس مینڈک کا؟ نہیں پتا؟ چلے پھر ہم اس والے میں آ جاتے ہیں, ہم نے ایکسٹرا پوچھ لیا تھا سوال.
ابھی گھبرائے نہیں, ابھی موجود ہے موقع آپ کے پاس. چلے بھائی, اب آپ نے یہ بتانا ہے, آسان کروں مشکل؟ آسان. آسان. اب یہاں آپ کے لیے ایک آسان بھی ہے, دوسرا بھی آسان ہی تھا. سوال جو ہے آپ نے بتانا ہے, امام مسلم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی لکھی ہوئی حدیث کی مشہور کتاب کا نام بتائیے. صحیح بخاری اور مسلم. صحیح مسلم. دوبارہ سے بتا دیں. صحیح مسلم. جی, امام مسلم رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی لکھی ہوئی حدیث پاک کی مشہور کتاب کا نام کیا ہے؟ ہاں, صحیح مسلم. ٹھیک ہے جی, تو جواب آپ کا کیا ہوا؟ درست ہو گیا ہے. ماشاء اللہ, خوش ہو جائیں بھائی, اپنی جگہ جا سکتے ہیں آپ. اچھا, یہ صحیح, اب بول دو ہم صحیح یوں کر کے رہیں, ویسے یہ صاد ہا یا اور آخر میں ہا. ٹھیک ہے, یہ ہے صحیح مسلم, یہ اس کا نام ہے. چلے بھائی, تو ٹیم اے نے لے لیا ایک, ٹیم بی ریڈی ہیں؟ ایسا کرتے یہاں بھی وہ ان کو بلاتے ہیں جنہوں نے ہاتھ نہیں اٹھایا. آپ نے ہاتھ نہیں اٹھایا نا, آپ آ جائیں. چلے بھائی, مائک لیتے ہوئے آئیے گا جی, ادھر آ جائیں. چلے بھائی, سیدھے ہاتھ سے, جلدی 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 جلدی, غصے میں مسکرا کے دکھائیں. اضحک اللہ سنک. جی, کیا آیا؟ مائک سے ڈر لگ رہا, تھوڑا قریب کر لیں, بس اس کو بند نہ کر دیے گا, کھلا ہوا. جی, سیرت. سیرت. نام کیا آپ کا؟ محمد بلال. محمد بلال. آپ سے سوال ہے, آپ کے لیے تو کہہ لیجیے دونوں ہی تھوڑے سے ڈیفیکلٹ ہیں. چلے کوشش کرتے ہیں, ہم آپ کا ساتھ دیں گے انشاءاللہ. ٹھیک ہے جی, آپ نے بتانا ہے کہ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام پہلے کون سے شہر میں رہتے تھے؟ مکے میں, ہے نا. پھر مکے سے کہاں آئے؟ مدینے میں. اب جب مدینے میں آقا آئے تھے تو ابھی تو وہاں گھر وغیرہ کچھ نہیں تھا نا, تو آپ کسی کے گھر میں رہے تھے. ٹھیک ہے جی, اور جن کے گھر میں رہے تھے ان کا نام تھا حضرت ابو ایوب انصاری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ. ان کے گھر میں آپ نے اسٹے کیا تھا, پھر اپنا گھر جو ہے وہ شریف بنایا تھا. تو آپ نے یہ بتانا ہے حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کتنے مہینے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی مہمان نوازی کی تھی, خدمت کرنے کا شرف حاصل کیا تھا, وہ منتھس آپ نے بتانے. ٹھیک ہے, بہت ساری باتیں ہم نے آپ کو بتا دی ہیں, اور ایک بات آپ سے پوچھیے, وہ مہینے کتنے تھے؟ ہے نا, انٹرسٹنگ کوشچن ہے. یہ جتنی باتیں یہ تو مشہور ہیں جو میں نے بتائیں, کچھ کو ہو سکتا ہے نہیں پتا ہو, تو پتہ چل گئی ہوں گی کہ پیارے آقا مکے سے مدینے آئے تو ایک صحابی تھے جن کا نام تھا حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ان کے گھر میں آقا رہے تھے, انہیں خدمت کرنے کا موقع ملا تھا. آپ کتنے مہینے رہے تھے یہ آپ نے بتانا ہے. چلے 7 یا 6؟ 7 یا 6؟ جی 7. کوئی اشارہ آ رہا ہے یہاں سے؟ نہیں. یہاں کس کس کو پتا ہے ویسے؟ صحیح کہہ رہے ہیں, یہ صحیح کہہ رہے ہیں, 6 نہیں ہیں 7. خوش ہو جائیں بھائی, جواب کہہ رہے ہیں میرا جواب درست ہے. میرا جواب درست ہے. مجھے پوائنٹ مل گیا. مجھے پوائنٹ مل گیا. میں خوشی خوشی جا رہا ہوں. میں خوشی خوشی جا رہا ہوں. جا تو نہیں رہے. جی, خوشی خوشی چلے گئے ماشاء اللہ. جی, اب کس کی باری آئے گی؟ اب چلے بھائی, ایسا کرتے ہیں, آپ آ جائیں بھائی. یہ جنہوں نے ہاتھ نہیں اٹھایا نا ان کو بولے. جی, تو نئے آئے تو کیا ہو گیا, آپ سب کو, آپ بھی نئے آئے ہمارے پروگرام میں ساتھ. چلے بھائی, مائک دے ان کو رائٹ ہینڈ سے. ہم ان کو بلا رہے ہیں نا جنہوں نے ہاتھ نہیں اٹھایا. آئے تو صحیح. ارے شرما کیوں رہے, ہم لے کر آ جاتے ہیں انہیں. مائک لینا. کیا نام کیا آپ کا؟ مائک پکڑے نا, آ جائیں, دوستی کرتے ہیں. شاہ زین, آپ بھی تو پروگرام میں آئے نا, یہاں ہم بلا کے کوئی کھا تھوڑی جا رہے ہیں بچوں کو. کسی کو کھایا ابھی تک؟ نہیں, تو آپ کو بھی نہیں کھائیں گے. ٹھیک ہے, کیا نام ہے؟ شاہ زین اتاری. اور سے بتا دیں. شاہ زین اتاری بھائی ہیں آپ کے یہاں پر؟ کون ہے؟ کزن ہے. کزن آئے ہوئے ہیں, تو وہ دیکھیں نا آپ کے سپورٹ کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں. اب آپ دیکھیں نا ماشاءاللہ, کہاں سے؟ اورنگی ٹاؤن سے. ابھی آپ کو گھر پہ بھی جب دیکھ رہے ہوں گے ہیں. اب آپ یہاں دیکھیں آ گئے نا, وہ وہیں پہ بیٹھے ہوئے ہیں, آپ یہاں پر ہیں. کزن بھائی ان کی سپورٹ کیجیے گا پیچھے سے. کریں کوشچن, کریں کوشچن سے پہلے اب وہ تو نکالیں. یہ جلدی سے, ٹائم بھی کم رہ گیا بھائی اب ہمارے پاس. جلدی سے کیا آیا مجھے دیں, میں آپ کو بتاتا ہوں. جلدی جلدی کیا ہے جی؟ کیا ہے؟ سیرت, یعنی پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حالات زندگی. اس سے متعلق آپ سے کوشچن یہ ہے کہ یہ بتانا ہے پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام مکے میں رہتے تھے. پہلے کہاں رہتے تھے؟ مکے میں. پھر وہاں سے آپ ہجرت کر کر کون سے شہر میں گئے تھے؟ مدینہ. کون سے گئے تھے؟ مدینہ. آواز دے دی نا آپ نے, اتنا آسان تو ہم نے کوشچن کیا تھا. چلے صحیح مان لیتے. کون سا شہر تھا؟ مدینہ. زور سے, مدینہ. زور سے, مدینہ. اور زور سے. کہاں جانا ہے ہم نے؟
मदीना आका कौन से शहर में कब्र शरीफ है? मदीने। कहाँ है? मदीने हाँ, और आपका जवाब? तो अब चले जाएं खुशी खुशी। माशाअल्लाह। चले भाई जल्दी से एक क्वेश्चन है, हाँ इधर से लेते कौन करेगा कौन करेगा? आप आ जाओ जल्दी से। मैं यहीं बैठ जाता हूँ वापस। माइक कहाँ है? माइक तो लेकर आए जी। आपके लिए हमने पर्ची खुद निकाल दी। क्या है? इबादत। यहाँ आ जाए जल्दी से भाई, बातें नहीं करनी। इबादत से मुताल्लिक क्वेश्चन आपसे ये है, ये बताना है कि सही पता है आपको? सही क्या होती है? नहीं पता, इतना मुश्किल हो गया। मुसलमानों पे कौन सी इबादत फ़र्ज है जो दिन में 5 मरतबा की जाती है? नमाज। सबसे पूछा था क्या मैंने? चले भाई नमाज, जवाब इनका दुरुस्त है माशाअल्लाह। चले भाई कुछ कॉल शामिल करते हैं, फिर प्रोग्राम का वक्त इख्तिताम को पहुंचा। मैं हूँ मीरा बतारिया। मीरा आज बतारिया। मेरी पहली कॉल वाह है। भाई वाह। मैं आज आपको अपना मदनी मकसद सुनाऊंगी। मुझे अपनी और सारी दुनिया के लोगों की कोशिश करनी है इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। मुझे अपनी और सारी दुनिया के लोगों की इस्लाह की कोशिश करनी है जी। मेरा नाम आका है। मैं खाने वाले बात कर रही हूँ। इरशाद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। रजब अल्लाह का महीना, शाबान मेरा महीना, रमजान मेरे उम्मतियों का महीना है। दावत इस्लामी जिंदाबाद। दावत इस्लामी माशाअल्लाह जी। नेक्स्ट कॉल। मेरा नाम शाहजमान अत्तारी है। शब जानिया पेश कर रहा हूँ। आज मैं आपको एक शेर सुनाऊंगा। सब आजा सब रोमानत और गुलमा खुल्द सजाते हैं। एक धूम है अर्शे आज़म पर, मेहमान खुदा के आते हैं। वक़्त खैरा। आमीन माशाअल्लाह जी। एक और कॉल। मेरा नाम फातिमा है। मैं कोयटा से बात कर रही हूँ। आज मैं आपको नारे लगा के दिखाऊंगी। मोहम्मद मुस्तफा सबसे आखिरी नबी, अहमद मुज्तबा सबसे आखिरी नबी, बच्चा बच्चा बोल उठा सबसे आखिरी नबी, आमना का लाडला सबसे आखिरी नबी। मदनी चैनल हमारा मदनी चैनल जज़ाकल्लाहु खैरा। आमीन जी। एक और कॉल शामिल करते हैं। मेरा नाम ज़ैनब है। मैं कोयटा से बात कर रही हूँ। आज मैं आपको एक नात सुनाऊंगी। ए ख़त्म रसूल मक्की मदनी, ख़त्म रसूल मक्की मदनी, कौन है तुम सा कोई नहीं वला कोई नहीं। मदनी चैनल हमारा मदनी चैनल। माशाअल्लाह। एक और कॉल। मेरा नाम ऐनुल हयात तारिया है। मैं आज आपको खाने की आदाब सुनाऊंगी। खाना बैठकर खाना चाहिए, खाना सीधे हाथ से खाना चाहिए, खाना आदाब से खाना चाहिए, खाना बिल्कुल भी गिराना नहीं चाहिए। जज़ाकल्लाहु खैर। आमीन। इसके साथ हमारे प्रोग्राम का वक्त इख्तिताम को पहुंचा। आखिर में आपने नारा लगाना है दावत इस्लामी और आपने लगाना है जिंदाबाद। ठीक है जी। और इसी पर हमारे प्रोग्राम इख्तिताम को कल भी इंशाअल्लाह प्रोग्राम लेकर आएंगे जी। दावत इस्लामी जिंदाबाद। सुनो समझो सीखो, सुनो समझो सीखो, सुन्नत सीरत इबादत मदीने की बातें, अच्छी बातें। सुनो समझो सीखो। बच्चों का मदनी चैनल आ गया, बच्चों का आ गया